बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पोर्ट पे आए हैं, इसलिए यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की तरफ से एक बहुत बड़ा तादाद का ये शिप्स में सामान आया है। हमारे सैलाब मुतासरीन को मदद रिलीफ की सूरत में ये सामान पहुंचा है। और मैं पाकिस्तान के अवाम को बताना चाहूँगा कि पहले दिन से यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने पाकिस्तान के अवाम के इस दुख में हमारे साथ दिए हैं। जब बारिश चल रहा था और अभी तक पूरा पाकिस्तान को अंदाज़ा नहीं था कि किस हद तक नुकसान हुआ है हमारे यहाँ, उस वक्त से यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और एमिरेट्स का जो रेड क्रॉस है वो हमें मदद कर रहे हैं। और शुरू में उनके लोग बलूचिस्तान के मुतासर इलाके जो हैं लसबेला से लेके नज़ीराबाद में उन्होंने अपना काम शुरू किया था बारिशों के दौरान। और फिर जब बारिश होता रहा और इतना बड़ा स्केल पे इतना बड़ा डिज़ास्टर सामने आया कि 100 किलोमीटर झील हमारा सूबा सिंध के दरमियान पैदा हुआ था और 33 मिलियन लोग मुतासर हुए, तो उस वक्त जो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का सदर है उन्होंने हदायत दिया था यहाँ का एम्बेसडर को, वहाँ का हुकूमत को कि इस मुश्किल वक्त में आपने पूरा का पूरा तरीके से पाकिस्तान के अवाम के साथ खड़ा होना है। और उस वक्त उन्होंने ना सिर्फ माली इमदाद भेजा है, रिलीफ का सामान भेजा है, पाकिस्तान और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के दरमियान एक एयर ब्रिज खोला था। एमिरेट्स ने जो दूसरों ने इमदादी सामान भेजना था उनके लिए मुफ्त सहूलत मुकर्रर किया था। और वहाँ यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में जहाँ बहुत सारे पाकिस्तानी भी रहते हैं, मगर वहाँ के लोग के लिए भी एक ऐसा मौका दिया गया कि दुबई एक्सपो पे कि जो भी डोनेट करना चाहें वो वहाँ अपना आइटम्स रखें और वो उसी एयर ब्रिज के तहत यहाँ पहुँचे। तो चाहे बाय एयर हो चाहे बाय सी हो, हर सूरत हर तरीके में यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का हुकूमत उनके अवाम हमारे साथ खड़े रहे हैं, आज तक खड़े रहे। जब कुछ लोग शायद हमारे सैलाब मुतासरीन को भूल चुके हैं, तो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स उनके सफ़ीर साहब इस मुश्किल घड़ी में हमारे साथ हैं, उनके हम शुक्रगुज़ार हैं। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के अवाम के हम शुक्रगुज़ार हैं। और हमारा पैगाम पाकिस्तान के अवाम के लिए, उस पूरा मुल्क के लिए ये है कि आज तक हमारे बहन भाई सैलाब से मुतासिर हैं। अभी तक जहाँ काफ़ी इलाकों से पानी चला गया है, काफ़ी इलाकों में अभी तक पानी है, अभी तक सैलाब की सूरत हाल है। और जहाँ से पानी निकला है वहाँ तबाही है, मुश्किलात है, मसले हैं। अभी भी हम रिलीफ दिलवाने में कोशिश कर रहे हैं कि हम रिलीफ भी पहुँचा सकें। और जैसे ही इंशाअल्लाह ताला सारे इलाकों से ये पानी चला जाएगा तो हमारे सामने डैमेज नीड्स असेसमेंट आएगा और उस डैमेज नीड्स असेसमेंट के मुताबिक हम बाहर के फाइनेंशियल इदारों से, दूसरे ममालिक से बात करके ऐसे फाइनेंसिंग पैदा करेंगे जिससे इंशाअल्लाह ताला हम अपना रिकन्स्ट्रक्शन और रिहेबिलिटेशन फेज शुरू कर सकेंगे, जिसमें हमने इन सैलाब मुतासरीन का घर जो तबाह हो चुके हैं उनको तामीर करना है, जो हमारा कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर है, हमारा सड़कें हैं, ब्रिजेस है, उनको तामीर करना है, हमारा जो इरिगेशन इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको तामीर करना है, हमारा जो एग्रीकल्चर का निज़ाम है, जो हमारा ज़राअत का नाम है, उस निज़ाम है, उस पर तवज्जो देना पड़ेगा। और इंशाअल्लाह ताला पूरा मुल्क एक होके इन सैलाब मुतासरीन के साथ शाना बशाना खड़े रहेंगे और इनको अपने पाँव पे हम खड़ा करके आगे बढ़ेंगे। एक सवाल बताइएगा, आज सबसे अहम फैसला आने वाला है FATF के हवाले से। क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान के लिए एक अच्छी खबर आएगी आज? जहाँ तक FATF की बात है, मैं समझता हूँ कि हमारा पूरा का पूरा जो पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस है वो दिन रात मेहनत करके इस मसला का हल निकालने की कोशिश कर रहे हैं। हम समझते हैं कि आज तक हमने बहुत ही प्रोग्रेस किया और आते हुए इस ओहदा संभालते हुए जहाँ तक FATF के मसले हैं बड़े एग्रेसिवली इस पे इंगेज कर रहे हैं और अभी तक एक पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहा है। मगर मैं इस किस्म का सियासतदान नहीं हूँ जो इस बात पे यकीन रखता हूँ कि आप ज़्यादा शोर करें। मैं इस बात पे यकीन रखता हूँ कि आपने ज़्यादा मेहनत करना चाहिए और फिर जो आपका काम है, योर वर्क स्पीक्स फॉर इटसेल्फ।
تو میں قبل از وقت کچھ نہیں کہنا چاہوں گا. انشاءاللہ تعالی ہم سب دعا کر رہے ہیں, امید کر رہے ہیں کہ جو بھی پاکستان کے مسائل ہے, پاکستان کی مشکلات ہے, ہم مل کے ان کا مقابلہ بھی کریں گے اور پاکستان کو اس مشکل وقت سے نکالیں گے. یہ فرمائیے گا سر کہ آج ایک فیصلہ ہے جی اس فیصلے کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دوسرا بھی آپ نے مطلب فرمایا کہ مطلب بہت چھوٹے اس کی تیاری کریں گے. سر آپ نہیں سمجھتے کہ جو حالات پیدا ہوئے ہیں اسپیشلی اس میں پنجاب کی جانب متاثر ہوا ہے, لیکن اس میں چھوٹے ٹیپس کی ضرورت کو آپ سمجھتے ہیں کہ آگے جو ہے مستقبل میں جو ہے حالات پیدا ہو اس میں فوکس کریں گے سر, تو بہت چھوٹی تیاری ہے. میرا خیال میں جہاں تک چھوٹے ڈیمز کی بات ہے, سب سے زیادہ چھوٹے ڈیم صوبائی سندھ اور صوبے بلوچستان میں بنے. رین واٹر سٹوریج ڈیم ہمارا دراوت میں ایک ماشاءاللہ بہت ہی اچھا دراوت ڈیم بنا ہے جو کہ پانی سٹور کرنے کے لیے ہے. لیکن جب اس تیزی سے, اس اسکیل سے سیلاب اور مانسون کا سلسلہ چلا تو سب سے زیادہ نقصان انہی چھوٹے ڈیمز کو بلوچستان میں خاص طور پہ ہوا تھا. چاہے وہ ڈیمز ہو, چاہے وہ ڈرینز ہو, خاص طور پہ ہم انہی ڈیمز پہ یقین رکھتے ہیں جو رین واٹر سٹوریج ڈیمز ہیں. وہ اپنی جگہ ان کا ضرورت ہے, مگر چاہے وہ ڈیمز ہوتے, چاہے ہمارا دوسرا انفراسٹرکچر ہوتا, میرا خیال میں اتنا اسکیل پہ, جہاں 100 کلومیٹر لمبا جھیل ایک ملک کے درمیان پیدا ہو, تو پھر ایسا کوئی ڈیم موجود نہیں ہے جو اس قسم کا تباہی کو سنبھال سکے. جہاں تک خان صاحب کے بارے میں فیصلہ آیا ہے, خان صاحب کے خلاف بہت ایسے ثبوت ہیں, بہت ایسے کیسز ہیں جس پہ اس کو سزا یافتہ ہونا چاہیے. توشہ خانہ کیس تو سب سے میرا خیال میں چھوٹا کیس تھا. توشہ خانہ کے ساتھ ساتھ جو ہے بہت سے ایسے کیسز ہیں. فارن فنڈنگ کا کیس آپ سب نے سنا ہوگا, اور خاص طور پہ جہاں ایک سیاسی جماعت اسرائیل کا شہری سے, باقی ممالک سے شہری سے, بھارت کا شہری سے فنڈنگ جمع کرے, تو اس کیس میں بھی جو ہے ہمیں فیصلہ کا امید ہے. اپنے باقی بھی جو بہت سے الزامات لگے ہیں خان صاحب سے, لیکن اس وقت تک وہ تو سلیکٹڈ تھا, لادلا تھا, تو نہ کسی ادارے میں ہمت ہوتا تھا کہ خان صاحب کے خلاف فیصلہ سنائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو آج فیصلہ آیا ہے یہ تو ابتدا ہے, اور اس کے بعد بہت سے ایسے فیصلے آئیں گے. خان صاحب ضرور پریشان ہوگا اس فیصلہ سے, مگر خان صاحب کے پاس تو اپیل کے قانون کے اندر رہ کے بہت سے فیسلٹیز ہیں جو اس کو ضرور اس پہ غور کرنا چاہیے. میرا تجویز جو میں کل بھی دے رہا تھا اور آج بھی دے رہا ہوں کہ میرا خیال میں اس عمر میں ریٹائرمنٹ ہی بہتر آپشن ہے خان صاحب کے لیے. پانی گالا میں بیٹھ کے اپنی زندگی کے آخریت کا مزہ لے اور ملک اور قوم کو جینے دے. 1 کروڑ 70 لاکھ ووٹ دیے کپتان جب اس کے بعد وہ نااہل ہو گئے. نواز شریف نے 1 کروڑ 30 لاکھ ووٹ دیے, وہ بھی نااہل ہو گئے. تو یہ نااہلیوں کا سلسلہ کب تک چلتا رہے گا؟ کوئی ایسا فارمولا نہیں ہو سکتا آپ سیاستدان بیٹھے ایک ساتھ اور یہ نااہلیوں کا سلسلہ ختم ہو. خان صاحب تو کہتا تھا کہ وہ چوروں کے ساتھ نہیں بیٹھے گا, اب خود چور نکلا, رنگوں ہاتھوں پکڑا گیا کہ ہمارا توشہ خانہ سے وہ دونوں ہاتھوں سے چوری کر رہا تھا. میرا خیال میں اب وہ بات چیت کا تو وقت ختم ہو گیا ہے. ویسے پارلیمان موجود ہے, پارلیمان اپروپریٹ فورم ہے. کسی بھی سیاستدان نے, کسی نے سیاسی جماعت نے کوئی بات کرنا ہے تو وہ فورم موجود ہے کہ وہ بات آگے اس فورم سے چل سکتا ہے. لیکن میں آپ سب کو, عوام کو, میڈیا کو, ہمارے دوستوں کو پھر سے ہمارے جو سیلاب متاثرین ہیں ان کی طرف توجہ دلانا چاہوں گا اور ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ ابھی تک ان کا مشکل جاری ہے. ابھی تک میرا خیال میں جو پاکستان میں سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ہمارے سیلاب متاثرین کو مدد پہنچانے کا ہے. تو میرا ریکویسٹ ہے, میرا اپیل ہے کہ جہاں اتنے سارے سیاسی تو ہلچل چل رہا ہے, ساتھ ساتھ ہمیں اپنے سیلاب متاثرین کو مدد کرنا چاہیے. اسی میں ہم اپنے سفیر صاحب کا بہت شکر گزار ہیں. وی ویری گریٹفل ٹو دی ایمبیسڈر آف دی یونائٹڈ عرب ایمریٹس, ٹو دی پیپل آف دی UAE اینڈ دی گورنمنٹ آف دی UAE. آپ سب کا بہت شکریہ.